बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सल्लल्लाहु अलैहि मोहम्मद। पाकिस्तान और दुनिया भर में लाखों देखने और सुनने वालों को नाहिद अहमद जिलानी का सलाम। नाज़रीन, आपको जिलानी जी यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज पर खुश आमदीद। उम्मीद करता हूँ आप जहाँ कहीं भी होंगे अपने अहल खाना समेत बाखरियत होंगे, खुश भी होंगे और महफूज भी। नाज़रीन इकराम, अपनी गुफ्तगू का आगाज़ करने से पहले तमाम ख़वातीन व हज़रात से ये गुजारिश है जो हमारे चैनल पर अभी नए हैं वो अपना जिलानी जी चैनल सब्सक्राइब फरमा लें ताकि रोज़ाना आप तक हमारी नई वीडियोज़ आसानी के साथ पहुँच सकें। बिला तखीर अपनी गुफ्तगू का आगाज़ करता हूँ। नाज़रीन इकराम, कल साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब लाहौर हाई कोर्ट में अपनी हिफाजती ज़मानत के लिए पेश हुए। इस पर मैंने बात करनी है। और सदर मुमलकत आरिफ अलवी साहब ने 9 अप्रैल का बदला धूमधाम से ले लिया। इस पर मैंने बात करनी है। नाज़रीन इकराम, कल सुबह बल्कि जब से साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब ज़मान पार्क में रहाइश पजीर हैं तब से ही कह लें कि अंदर खान साहब मौजूद हैं, लेकिन ज़मान पार्क उनके घर के बाहर एक मेले का समा नज़र आता है 24 घंटे। वहाँ जितने भी कारकुनान हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के डेरे लगा के बैठे हुए हैं। नाज़रीन इकराम, कल जब ये ऐलान हुआ कि साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब लाहौर हाई कोर्ट में पेश होने की तैयारी में हैं तो लोगों का मैंने देखा, इससे कबल मैंने इस तरह का प्रोटोकॉल लोगों की जानब से अपने लीडर को जो है वो देते हुए नहीं देखा। जिस तरह का प्रोटोकॉल मैंने साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब को उनके पार्टी कारकुनान सपोर्टर ने दिया कल, इससे कबल मैंने पाकिस्तान में ये ऐसा मंजर नहीं देखा। वो जो 10 मिनट का उनका रास्ता था घर से लाहौर हाई कोर्ट का, वो 3-4 घंटे में तय करके वो लाहौर हाई कोर्ट में पहुँचे। तो जब लाहौर हाई कोर्ट में पहुँचे तब भी पूरी सड़कें जितनी भी हैं, लाहौरिये जितने भी थे, सारा लाहौर निकला हुआ था साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब के साथ यकजहती करने के लिए, अदालत जाने के लिए। तो नाज़रीन इकराम, मैंने देखा पूरा लाहौर के जितने भी बासी हैं सारे निकले, साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान के साथ मोहब्बत का, यकजहती का उन्होंने इज़हार किया। और जब अदालत में पहुँचे तो जज साहब ने उनकी हिफाजती ज़मानत को मंजूर कर लिया। नाज़रीन इकराम, ये बहुत बड़ी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इमरान खान साहब के लिए खुशखबरी थी। और कल के दिन एक नहीं बल्कि 2 खुशखबरियाँ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान, सपोर्टर्स और पाकिस्तानी आवाम के लिए थीं, क्योंकि इस वक्त पाकिस्तान के अगर मकबूल तरीन लीडर हैं तो वो साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब हैं। नाज़रीन इकराम, जब उनको हिफाजती ज़मानत मिल गई तो लोग दोबारा ज़मान पार्क साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब के घर के बाहर बैठ गए, जिन्होंने कहा कि हम वापस अपने घरों को नहीं लौटेंगे, हमारा दिल नहीं चाहता कि हम साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब की सिक्योरिटी की जो ज़िम्मेदारी हम दे रहे थे, निभा रहे थे, उससे पीछे हट जाएँ और घरों को चले जाएँ। नाज़रीन इकराम, जब ये मंज़र दिखाया जा रहा था, जिस भी टेलीविज़न चैनल पे ये दिखाया जा रहा था, उसकी रेटिंग सबसे टॉप पे जा रही थी। और ख़ुसूसी तौर पर जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का ऑफिशियल अकाउंट है, उससे जो देखने वाले सोशल मीडिया के लोग थे वो लाखों की तादाद में देख रहे थे। एक जानब तो खान साहब के ये अदालत में हाज़िरी के मनाज़र दिखाए जा रहे थे, दूसरी जानब इम्पोर्टेड हुकूमत के जो वज़ीर मशीर हैं उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंसें दिखाई जा रही थी, लेकिन उनको कोई देख नहीं रहा था। इस पर रद्द अमल दिया मरियम औरंगज़ेब साहिबा ने, जो तर्जमान हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की। उन्होंने कहा कि ये हमला करने के लिए निकाले जा रहे हैं लोग। इन्होंने खुद ट्वीट करके लोगों को दावत दी है कि हाई कोर्ट की जानब आएँ, तो ये हमला करने के लिए जा रहे हैं। मोहतरमा को सिर्फ अपनी पार्टी की और माजी की याद जो है वो आ रही होगी, जो उन्होंने सुप्रीम कोर्ट पे हमला किया था। तो नाज़रीन इकराम, दूसरी जानब साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब को 9 अप्रैल को निकाला गया था अदम इत्माद पेश करके। तो 9 अप्रैल की वो जो रात थी उसका बदला जो सदर मुमलकत आरिफ अलवी साहब हैं, जिनका तल्लक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से है, उन्होंने खूब बदला चुका दिया कि वो तारीख़ जिसका सबको इंतज़ार था, जिसको देने के लिए सब पर खौफ का बुत तारी था, गवर्नर जो है वो भी तारीख़ देने से खौफज़दा थे
الیکشن کمیشنر جو ہیں وہ بھی الیکشن کی تاریخ دینے سے ڈر رہے تھے، اور ڈر کے اور خوف کے بت کو صدر مملکت عارف علوی صاحب نے توڑ دیا، اور خوب توڑا۔ تاریخ دی KP کے اور پنجاب میں صوبائی الیکشن کی 9 اپریل کو۔ اگر یوں کہیں کہ 9 اپریل کا بدلہ 9 اپریل سے لے لیا صدر مملکت نے، تو ایسا کہنا درست ہوگا۔ ناظرین اکرام، انہوں نے آرٹیکل 57(1) کے تحت یہ فرمان جاری کیا، کیونکہ آرٹیکل 57(1) کے تحت صدر مملکت جو بھی پاکستان کا ہوتا ہے اس کو یہ اختیار حاصل ہے کہ وہ قومی اسمبلی کے الیکشن کی تاریخ دے سکتا ہے۔ اب یہاں مسئلہ یہ کھڑا ہونا ہے کہ یہ جو شک ہے اس کے تحت کیا صدر مملکت قومی اسمبلی کے الیکشن کی تاریخ دے سکتے ہیں یا کہ صوبائی الیکشن کی بھی تاریخ دے سکتے ہیں؟ اس کی تشریح کے لیے امپورٹڈ حکومت کے پاس وقت ہے، انہوں نے جانا ہے پھر ہائی کورٹ یا سپریم کورٹ، وہاں سے رجوع کریں گے، لیکن ملنا وہاں سے بھی ان کو چٹا جواب ہے۔ جی ہاں ناظرین اکرام، چٹا جواب ہے، کیونکہ یہ الیکشن سے بھاگ رہے ہیں۔ الیکشن سے بھاگنا ملک کو سنبھالنے کے لیے کوئی بہتر طریقہ نہیں ہے۔ ملک کو چلانا ہے، ملک کی معیشت چلانی ہے، ملک کو درست سمت پہ لے کے جانا ہے، تو اس کا حل صاف شفاف الیکشن ہے۔ اب ناظرین اکرام، یہ بھاگ کیوں رہے ہیں الیکشن سے؟ ان کو یہ سارا پتہ ہے کہ جو اگر اب الیکشن ہم کراتے ہیں صوبائی اسمبلیوں کے تو خان صاحب کی مقبولیت جو ہے وہ بہت زوروں پہ ہے، انہوں نے یہ دونوں اسمبلیاں بآسانی جیت جانی ہیں، اور جب جنرل الیکشن ہوں گے اکتوبر میں تو ان کے پاس حاصل کرنے کے لیے اس امپورٹڈ حکومت کے پاس کچھ نہیں بچے گا، کیونکہ حکومت پنجاب میں بھی سابق وزیر اعظم عمران خان صاحب کی ہوگی، KP میں بھی۔ جس کی حکومت ہوتی ہے اس کو بہت فائدہ بھی ملتا ہے، لوگوں کو پتہ ہوتا ہے کہ ہمارے یہ کام کر دیں گے، حکومت ان کی ہے تو انہی کو ووٹ دیں۔ حکومت کے پاس موقع ہوتا ہے لوگوں کے کام کرنے کا بھی۔ تو ناظرین اکرام، اس لیے یہ الیکشن سے بھاگ رہے ہیں، اور اندر کی خبر رکھنے والے خبر دیتے ہیں کہ اب ان کے پاس اور تو بھاگنے کے لیے کوئی راستہ بچا نہیں۔ اب انہوں نے مشورہ یہ کیا ہے کہ جب الیکشن کے دن کچھ قریب آئیں تو ہم نے الیکشن تو کروانا نہیں ہے، ہم نے جو ہے وہ مستعفی کروا دینا ہے چیف الیکشن کمشنر کو، کیونکہ جو محمد مالک صاحب ہیں اینکر، انہوں نے باقاعدہ اپنے پروگرام میں لائن پہ لیا معاون خصوصی جو عرفان قادر صاحب ہیں وزیر اعظم شہباز شریف صاحب کے، انہوں نے یہ کہا کہ ہاں یہ ہمارے پاس آپشن موجود ہے کہ ہم چیف الیکشن کمشنر سے استعفیٰ لے لیں گے۔ تو جب ناظرین اکرام چیف الیکشن کمشنر مستعفی ہو جائیں گے تو اس کے بعد طریقہ یہ ہوتا ہے کہ جو سب سے زیادہ سینئر ترین ممبر ہوتا ہے الیکشن کمیشن کا وہ بھی الیکشن کروا سکتا ہے۔ باقی اگر انہوں نے کروانے نہیں تو ان کے پاس کہیں 101 بہانے ہیں، یہ کریں گے وہ کریں گے، گھمائیں گے، عدالت لے جائیں گے، عدالت میں جب فیصلہ ہوگا کچھ نہ کچھ ان کے پاس اور ہوگا، کیونکہ انہوں نے بھی آخری فیصلہ کر لیا ہوا ہے کہ ہم نے الیکشن نہیں کروانا ہے۔ ناظرین اکرام، الیکشن سے یہ خوف زدہ ہیں، لیکن یہ تو کروانے ہی پڑیں گے، آج نہیں تو کل الیکشن کے بغیر حال نہیں۔ عوام جو ہے وہ رو رہی ہے، پٹ رہی ہے ان کی جانوں کو۔ آٹے کا ریٹ دیکھیں، دالوں کا ریٹ دیکھیں، پٹرول کا ریٹ دیکھیں، کسی بھی سبزی کا ریٹ دیکھیں، تو غریبوں کی پہنچ سے دور ہو چکی ہیں یہ تمام تر اشیاء جو ضروریات زندگی ہوتی ہیں، وہ تمام غریبوں کی پہنچ سے دور ہو چکی ہیں۔ تو ناظرین اکرام، یہ الیکشن سے بھاگنے ہیں کہ ابھی بھی بہانے تلاش کر رہے ہیں، لیکن صدر مملکت کو اگر کہیں تو انہوں نے بھرپور خوبصورت طریقے سے وہ 9 اپریل کا بدلہ جو ہے خان صاحب کی حکومت گرانے کا وہ لے لیا، 9 اپریل کی تاریخ دے کر الیکشن کی۔ تو ناظرین اکرام، یہ معاملات چل رہے ہیں، الیکشن تو آج نہیں تو کل ہونا ہی ہونا ہے، اور شکست جو ہے موجودہ جو حکومت ہے، موجودہ جو PDM ہے، ان کا مقدر دکھائی دے رہی ہے۔ جس طرح کے حالات چل رہے ہیں، جس طرح کی انہوں نے مہنگائی کر دی ہوئی ہے، کوئی بھی چیز کا ریٹ جو ہے وہ کنٹرول میں نہیں، اور حکومت کی ریٹ نظر ہی نہیں آ رہی کہ حکومت ہے کوئی کنٹرول کرنے والی ہے نہیں ہے، کہیں نظر نہیں آ رہی۔ تو ناظرین اکرام، یہ پاکستان کے آج تک کے لیے چل رہے ہیں حالات۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ملک پاکستان کی خیر فرمائے، اللہ تعالیٰ ہم سب کی خیر فرمائے۔
آج تک کے لیے اتنا ہی، دوبارہ نئے موضوع کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا اور اپنی نیک دعاؤں میں ہمیں بھی یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔